अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम व मिनल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र फ़ज़्कुरुल्लाह कमा अल्लमकुम मा लम तकूनु तअलमून रब्बि इश्रह लिी सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सब्बितना इंदल मौत बिला इलाहा इल्लल्लाह या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वह्हाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मल्लज़ीन आमनू वअमिलुस्सालिहाति फलहुम जन्नातुल मअवा नुज़ुलन बिमा कानू यअमलून। अब यहाँ पे पिछली कैटेगरी में अल्लाह ताला ने बताया ना कि मोमिन और फासिक बराबर हो ही नहीं सकते अल्लाह ताला के, हाँ वो बराबर है ही नहीं। अब यहाँ पे अल्लाह ताला वो मोमिनों के बारे में जिक्र कर रही हैं कि अम्मल्लज़ीना आमनू, ऐसे लोग जो कि ईमान लेकर आते हैं। अच्छा, जहाँ पे भी आप ईमान का जिक्र करेंगे ना वहाँ पे आमिलुस सालिहात का ज़रूर जिक्र आएगा। आमिनू व आमिलुस सालिहात, आमिनू व आमिलुस सालिहात के ईमान लेकर आए हो तो अमल साले करने ही पड़ेंगे। ऐसा नहीं है कि खाली वर्बल आपने प्रैक्टिस की, आप ईमान लेकर आ गए और बस छुट्टी ख़त्म, टाटा बाय बाय। मतलब मेरे दिल में अगर झांक के देखें तो ईमान से लबरेज़ है मेरा दिल, ऐसा नहीं है। कुछ लोग होते हैं ना कि जी मैं बहुत अच्छा हूँ, मेरा किरदार बहुत अच्छा है, मेरा इखलाक बहुत अच्छा है। बहुत सारे लोगों को ऐसे मैंने देखा है कि जी वो कहते हैं कि अगर उनको कहो ना कि नमाज़ पढ़ लें तो वो कहते हैं कि जी वो मेरा अल्लाह का मामला है, आपको बीच में बोलने की ज़रूरत नहीं है, मेरा इखलाक बहुत अच्छा है, मैं लोगों के साथ बहुत वो अच्छे तरीके से सलूक करता हूँ। क्योंकि फिर वो ये वाली जस्टिफिकेशन देते हैं कि अल्लाह ताला ने कहा है कि मैं हुकूकुल इबाद माफ़ नहीं करूँगा, वो बंदे से माफ़ करवाने पड़ेंगे, लेकिन हुकूकुल्लाह मैं माफ़ कर दूँगा। तो इस वजह से मैं हुकूकुल इबाद बहुत अच्छे तरीके से निभा रहा हूँ, मैं बहुत अच्छा मेरा इखलाक है। नो डाउट अच्छा इखलाक बिल्कुल होना चाहिए, ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई मोमिन हो उसका इखलाक बुरा हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। जब जितना जितना कुरान आप अपने अंदर इंटरनलाइज करते जाएंगे उतना उतना आपका ईमान ताज़ा होता जाएगा ना। फिर आमिलुस सालिहात में तो फिर सब कुछ आ गया, उसमें अच्छा किरदार भी आ गया, आपका इखलाक भी आ गया, आपके ऑब्लिगेशंस है जो अल्लाह ताला ने आप पे फ़राइज़ दी हैं वो भी आ गए। पहली जो मैं समझती हूँ, मेरा पर्सनल ये, बहुत सारे लोग उस पर मेरे से डिसएग्री भी कर सकते हैं, लेकिन मेरा पर्सनल ये ओपिनियन है कि जो कोई अल्लाह का फर्माबरदार नहीं है ना वो इंसानों का भी नहीं हो सकता। मतलब जो अल्लाह की फर्माबरदारी करेगा ना, मतलब अगर फीमेल्स को हम देख लें कि अगर आप हर वो काम करती हैं जो कि अल्लाह की नाराज़गी का सबब बनता है। अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया है कि आप हिजाब करें, आप नहीं करती हैं। अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया है कि, और फिर फ़ीमेल्स के लिए तो जन्नत में जाना ही बहुत आसान है। क्या करना है, एक बहुत ही फेमस हदीस है, मैंने अक्सर इस क्लास में डिस्कस की है, कोई कि ज़बान की हिफाजत करनी है, इज़्ज़त की हिफाजत करनी है, नमाज़ पढ़नी है, रोज़े पूरे करने हैं। मतलब यही जो हमारे छूट जाते हैं रोज़े, बहुत सारे रखते ही नहीं हैं रोज़े, तो इनकी गिनती करनी है आपने, जितने आपके छूट गए हैं रमज़ान के बाद वो आप पे फ़र्ज़ हैं, वो आपने गिनती कंप्लीट करनी है। और फिर शौहर की अताअत जो है वो आपके ऊपर फ़र्ज़ है। ये सब अगर आप कर लेते हैं तो आमिनुस सालिहात में फिर ये सारे अमल आ गए ना। औरतों के लिए तो जाने बहुत आसान है। फ़लहुम जन्नातुल मावा, उनके लिए जन्नत है, मावा नुज़ुलुम बिमा कानू यामलून। अब जन्नतुल मावा जो है ना, इसमें डिस्क्रिप्शन बताई गई है कि वो एक जन्नत, तो आपको पता है ना कि जन्नत है। मावा उसको कहते हैं जो कि प्लेस हो ना शेल्टर का, कि जहाँ पे आप जाके पनाह लेते हैं। जैसे कि घर होता है ना, घर एक ऐसी जगह होती है कि जहाँ पर आपको सेफ्टी सिक्योरिटी फ़ील होती है, आप वहाँ पे रहना पसंद करते हैं, आपको एक प्रोटेक्शन सी फ़ील होती है कि ठीक है ये मेरी ऐसी जगह है कि जहाँ पे मैं सुकून के साथ रह सकता हूँ, आगे बढ़ सकता हूँ। परमानेंट प्लेस जो होगा उसको मावा कहेंगे, मतलब वो परमानेंट प्लेस है, वहाँ से निकलना नहीं है फिर। और नुज़ुलन जो है ना वर्ड इस्तेमाल हुआ है, इसका मतलब लिटरली ये होता है कि देखें हम बाज़ औक़ात कुछ जगहों पे जाते हैं, हमें इतना अच्छा महसूस होता है क्योंकि वहाँ पे जो हमें मेज़बानी करने वाले होते हैं ना वो इतने अच्छे तरीके से वेलकम करते हैं, इतना खुश होते हैं, उनके चेहरे इतने खिलखिला उठते हैं हमें देख के, तो हमारा भी खून बढ़ जाता है, हमारा भी दिल करता है कि वहाँ पर जाया जाए, क्योंकि वहाँ पर हमें रिसेप्शन बड़ा अच्छा मिला था। कुछ जगहों पे आप जाते हैं तो लोगों के मुंह ही बन जाते हैं, फिर वहाँ तो जाने को दिल नहीं करता ना। ऐसी जगहों पे जाने को दिल तो नहीं करेगा कि जहाँ पे आप एंटर हो तो लोगों के आगे मुंह बन जाएं।
ایسی جگہ جانے کا دل کرے گا کہ جہاں پہ لوگ آپ کے لیے ویلکمنگ ہوں، آپ کا استقبال کریں. جیسے میں اکثر جب حج پہ جاتے ہیں نا، یہاں سے پہلے قافلے جاتے ہیں، تو مدینہ میں نا ان کا یہ ٹریڈیشن ہے کہ مدینہ میں وہ پھول لے کے اور استقبال کرتے ہیں جو پہلے، کیونکہ وہ کہتے ہیں یہ رحمان کے مہمان ہیں. اور فلائٹ میں بھی جب ہوتے ہیں نا اناؤنسمنٹ، تو اس میں وہ کہتے ہیں کہ یہ آپ رحمان کے مہمان ہیں، مطلب ہم آپ کی مہمان نوازی نہیں کر رہے، آپ کی مہمان نوازی تو اللہ تعالیٰ کر رہے ہیں. تو وہ بڑے اچھے طریقے سے نا وہ ریسیپشن دیتے ہیں. اسی طرح سے آپ کو ایک وہ بڑی اچھی سی فیلنگ آتی ہے نا. تو وہ جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہوگا کہ جو عمل الصالحات کریں گے، جو مومنین ہوں گے، ان کو ایسے ہی انٹر کر دیا جائے گا. وہاں پہ پوری ایک ریسیپشن کا انتظام کیا جائے گا. مطلب آپ اپنے آپ کو ایک سپریم لیڈر کی طرح سے محسوس کریں گے، ہیں یہ میرے لیے ہو رہا ہے. مطلب آپ پیچھے مڑ کے دیکھیں گے شاید پیچھے والے کے لیے ہو رہا ہے، نہیں، وہ آپ کے لیے ہو رہا ہوگا، کیونکہ آپ نے جو اتنی اسٹرگل کی ہوگی دنیا میں. مطلب دیکھیں نا، اگر ہم فرینڈز آپس میں ایک دوسرے کے گھر جاتی ہیں، ہم کوئی نہ کوئی چیز لے کے جاتے ہیں. اسی طرح سے اگر ہمارے پیرنٹس کبھی ہمارے لیے کوئی عیدی بھیجتے ہیں کچھ بھی، تو وہ بھی ایک طرح کا گفٹ ہوتا ہے نا ان کی طرف سے. اب یہ سوچیں کہ اگر کنگ نے آپ کے لیے کوئی اسپیشل چیز بھیجنی ہو تو آپ ایکسپیکٹ کریں گی نا کہ وہ نارمل گفٹ نہیں ہوگا، وہ کوئی بڑی چیز ہوگی. اور اب اسی کو ملٹی پلائی کر دیں کنگ آف دا کنگ سے، کہ جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اس نے اگر آپ کے لیے کوئی چیز سٹور کر کے رکھی ہوئی ہے، جو کہ اس نے جو کہہ رہا ہے کہ میں نے خفیہ رکھی ہوئی ہے، کسی آنکھ نے نہیں دیکھی، کسی بشر کو، کسی نفس نے اس کو کوئی پرسیو نہیں کر سکتا، سوچ نہیں سکتا، میں نے سب سے چھپا کے رکھا ہوا ہے، تو وہ جو اس کا استقبال ہوگا، نزلن کہ جو وہ ہوسٹنگ کریں گے، اللہ تعالیٰ جو ہوسٹنگ کریں گے بلیورز کے لیے، وہ کتنی لیوش ہوگی، کتنی فیسٹ ہو. مطلب سوچیں، اس کو امیجن کریں کہ اللہ کرے اللہم اجعلنا منہم، کہ ہم سب جتنے بھی اس وقت سن رہے ہیں، فیوچر میں بھی جو سنیں گے، وہ ہم سب اللہ کرے کہ ایسے ویلکمنگ ہمارے لیے بھی کوئی ایسی پریپریشن کی ہوئی ہو. بما کانوا یعملون، جو کچھ بھی وہ کرتے تھے، جو کچھ اعمال وہ کرتے تھے، اس کے صلے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ یہ سارا کچھ ان کے لیے تیار کر کے رکھیں گے. اب کیا کرتے تھے؟ بستروں سے الگ اٹھتے تھے، تہجد میں نہیں اٹھا جا رہا تھا، اتنی تکلیف ہو رہی تھی، درد سے چور ہو رہا تھا جسم، پھر بھی اٹھے، فجر پڑی، نہیں دل کر رہا تھا، بھول رہی تھی بار بار آیات، لیکن پھر بھی چھوڑا نہیں، پڑھی جا رہی تھی. بڑی عادت تھی چغلی کرنے کی، لیکن سوچا کہ نہیں، اب میں نے اپنے آپ سے وعدہ کرنا ہے کہ میں نے نہیں کرنی ہے. اس رمضان میں نے وعدہ کرنا ہے، میرے اندر کوئی کمی ہے تو میں نے اس کو دور کرنا ہے. تو وہ چھوڑی اور اس کے لیے اسٹرگل کی. ہر ایک اسٹرگل، جو عمل بما کانوا یعملون، جو کچھ بھی وہ کرتے تھے، اس کے لیے ان کو یہ ملیں گی، مہمان نوازی ملے گی اور ان کو جنت ملے گی. تو جو نیک اعمال کریں گے، ان اعمال کی وجہ سے ان کو یہ اتنا زیادہ گرینڈ ریسیپشن ملے گا. لیکن ایک حدیث جو کہ میں نے آپ کو پہلے بھی ایکسپلین کی، کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی اپنے اعمال کی وجہ سے جنت میں نہیں جا سکتا. تو جب صحابہ نے پوچھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی نہیں جا سکتے، تو انہوں نے کہا نہیں، میں بھی نہیں جا سکتا until unless کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنی رحمت میں سمیٹ لیں. اس کے بارے میں نے ایک واقعہ بھی آپ کو بتایا، یہودی کا جو واقعہ تھا، کہ اس نے کہا کہ جی میرے تو اعمال، میں نے تو ساری زندگی اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزارے، اور کوئی بھی لمحہ ایسا نہیں تھا کہ جو میں نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں نہ گزارا ہو. تو خالی جو آپ کے اعمال ہیں وہ اس قابل نہیں ہوں گے کہ آپ کو جنت میں لے کے جا سکیں. تو یہ جو جنت ہے وہ ایک گفٹ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور یہ صرف ان کو ہی ملے گا کہ جو مومن ہوں گے، جو کہ اندیکھی خدا پہ، جو کہ اندیکھے الہ پہ، جو کہ اندیکھے اللہ پہ یقین رکھتے ہوں گے، اور جو اچھے نیک عامل الصالحات، جو کہ اچھے نیک اعمال کرتے ہوں گے. تو اللہ کرے کہ ہمارے ایسے اعمال ہوں کہ ہم بھی جنت کے، ایسی جنت کے اور ایسے ریسیپشن کے حقدار بن سکیں کہ ہمیں یقین نہ آئے کہ یہ ساری کی ساری تیاری کیا ہمارے لیے کی گئی ہے. تو اللہ کرے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے نیکیاں سمیٹنے کی، ایسی نیکیاں اکٹھے کرنے کی توفیق دے. وہ کہتے ہیں نا کہ جیسے قیامت کا دن ہوگا تو نفسی نفسی لگا ہوا ہوگا، تو وہ جو نفسا نفسی ہے نا، وہ دنیا میں لگی ہوئی ہونی چاہیے. آپ کو یہ فکر ہونی چاہیے کہ میں ہر وقت کوئی میرے سے نیکی چھوٹ نہ جائے، کوئی موقع میرے سے رہ نہ جائے کہ میں نیکی کا، مجھے اگر اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے تو میں اس نیکی سے
फ़ायदा उठा लूँ। ये जो नफ्सा नफसी का दौर क़यामत में होगा, वो नफ्सा नफसी का दौर इस दुनिया में अपने ऊपर तारी कर लेना चाहिए। हज़रत हसन बसरी से रहीमहुल्लाह से किसी ने कहा ना कि आप इतनी ज़्यादा अल्लाह ताला की इबादत क्यों करते हैं, इसमें क्यों इतने मसरूफ़ रहते हैं? तो उन्होंने कहा कि जब से मुझे पता चला ना कि मैं ही ख़ुद अपने अमाल का ज़िम्मेदार हूँ, तो तब से मैंने नेकियां ऐसे इकट्ठी करनी शुरू कर दी कि जैसे लोग मोती इकट्ठे करते हैं या धन दौलत इकट्ठा करते हैं। तो जितने ज़्यादा नेकियां इकट्ठी करने के अल्लाह ताला मौके फ़राहम करें, उसको इकट्ठा कर लेना चाहिए। कोई पता नहीं है कौन सी नेकियां हमारे काम आ जाए। और नेकियां जैसे अल्लाह ताला ने खुफिया रखा हुआ है अजर उसका, जो कि जन्नत की सूरत में है, और जो ग्रैंड रिसेप्शन है जो कि खुफिया रखा हुआ है, इसी तरीके से कुछ नेकियां भी खुफिया ज़रूर रखा करें। अल्लाह ताला मुझे, आपको, हम सब को ऐसी नेकियां इकट्ठी करने की तौफीक दे कि जो हमारे लिए आखिरत में निजात का ज़रिया बन सकें, जो हमें मग़फ़िरत दिलवा सकें, जो हमें इस दर्जे पे फ़ाइज़ कर सकें कि हम अल्लाह ताला की रहमत के मुस्तहिक हो सकें और अल्लाह ताला हमें अपनी रहमत में लपेट लें। आमीन या रब्बुल आलमीन। बारकल्लाहु ली व लकुम फ़िल कुरानिल हकीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम।